रब्बी शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाह पाक कुरान पाक में क्या फरमाते हैं, बेशक हमने जहन्नुम के लिए पैदा किया अक्सरियत इंसान और जिन। कितनी सख्त आयत है और सीरियस लेने वाली आयत है। अगर हम गौर व फिक्र करें, अपने मुआशरे को देखें, हम इर्द गिर्द देखें, तो हमें बुराई नजर आ रही है, फहाशी नजर आ रही है, झूठ, धोखा, फरेब, ये सब चीजें आम नजर आ रही हैं। और तौहीद पर चलने वाले लोग बहुत ही कम हैं, और वो तौहीद जो कुरान में बयान की गई। ऐसी तौहीद पर चलने वाले, ऐसे अकीदे रखने वाले लोग बहुत ही कम हैं। तो असल में हमें इस आयत की सच्चाई नजर आ रही है। हमें नजर आ रहा है कि अक्सरियत जहन्नुम की तरफ जा रही है, और ये अल्लाह ताला की मेहरबानी है, उसकी शफकत है कि उसने हमें ये बात पहले बता दी है। अल्लाह ताला ने क़यामत का पूरा नक्शा हमें दिखा दिया है कि देखो ये मामलात होने वाले हैं। अगर तुमने बचना है तो अपने आप को ठीक कर लो, अपने अमाल को ठीक कर लो। अगर तुम ये करोगे तो तुम कामयाब हो, और अगर तुम नहीं करोगे तो तुम नाकाम हो। अगर हमें दुनिया में पता चल जाए कि फलां जगह पे हमें फलां मुसीबत पेश आने वाली है, तो हम उससे बचने के लिए जरिया पैदा करेंगे ना, कोशिश करेंगे ना कि किसी न किसी तरीके से हम उस मुसीबत से बच जाएं, तो हम बच भी जाएंगे। इसी तरह अल्लाह की भी ये मेहरबानी है कि वो हमें पहले बता रहा है कि ये मामलात होने वाले हैं, अपने आप को बचा लो। कितनी सख्त आयत है कि अक्सरियत जहन्नुम में जाने के लिए बनी है, लेकिन कोई इसको सीरियस लेने को तैयार नहीं। पहली बात कि इसको पढ़ा ही नहीं, और अगर हमने पढ़ भी लिया है तो एक कान से सुनते हैं, दूसरे कान से निकाल देते हैं, हमें कोई असर नहीं है, हम बिल्कुल नहीं सीरियस लेते। लेकिन अल्लाह वाहिद वो जात है जिसको सीरियस लेना चाहिए। अगर नहीं लोगे तो तुम नाकाम हो। वो अल्लाह जिसने तुम्हें पैदा किया, जिसने तुम्हें जिंदगी जैसी नेमत बख्शी, किस लिए? उसका एक मकसद है तुम्हें पैदा करने का, उस मकसद तक पहुंचो। बुखारी में हदीस है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला हजरत आदम अलैहिस्सलाम से कहेंगे कि जहन्नमियों को अलग करो, तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम फरमाएंगे कि ए अल्लाह, जहन्नमियों की तादाद कितनी है? तो अल्लाह पाक फरमाएगा कि हर 1000 में से 999 जहन्नमी। उस वक्त की वहशत से बच्चे बूढ़े हो जाएंगे। कितना खौफनाक दिन होगा। और आप सोचिए कि हर 1000 में से 999 जहन्नुम में जाने के लिए होंगे। अपने आप को बचाओ। हमें नजर आ रहा है कि हमारा माशरा और इर्द गिर्द का माहौल किस तरफ लेके जा रहा है हमें, लेकिन हमने नहीं जाना। क्यों? क्योंकि हमने उस जहन्नुम से बचना है, उस अजाब से बचना है जो बच्चों को भी बुरा कर देगा। हम नहीं जानते कि वो कैफियत कैसी होगी। वैसे तो क़यामत का एक दिन 50,000 साल के बराबर होगा। हम नहीं जानते कि बच्चे उस वक्त के हिसाब से बूढ़े हो जाएंगे, या फिर वो वहशत, वो खौफनाक वक्त ही ऐसा होगा कि जो बच्चों को बुरा कर देगा। हम उसकी कैफियत नहीं जानते। और इस बात का जिक्र सूरत मुज़म्मिल में भी आया। अबू दाऊद में हदीस है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो इंसान मगरिब की नमाज के बाद 7 दफा अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार पढ़ लेगा, अगर वो उस दिन मर गया तो उसके लिए जहन्नुम से बचाव लिख दिया गया। और अगर उसने सुबह के वक्त पढ़ लिया तो भी उसके लिए जहन्नुम से बचाव लिख दिया गया। तो आप भी अपनी फजर की नमाज में और मगरिब की नमाज पढ़ने के बाद ये अमल किया करें। बहुत सारे लोग हैं जो सीधा ये कह देते हैं कि ए अल्लाह, मैंने तो इतने गुनाह किए हैं, अल्लाह ताला तो सीधा मुझे जहन्नुम में डाल देगा। कभी भी ऐसे अल्फाज ना कहें। मुस्लिम में हदीस है कि अल्लाह पाक अपने बंदे के गुमान के करीब है। वो जैसा गुमान अपने अल्लाह के बारे में करेगा वैसा पाएगा,
اگر وہ یہ سوچتا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے جہنم دے گا تو وہ جائے گا جہنم میں، اس کا اینڈ رزلٹ یہ ہوگا۔ اور جو اس کے بارے میں اچھا گمان کرتا ہے اور ایفرٹ بھی اسی بات کی کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے جہنم کے عذاب سے محفوظ رکھے گا۔ بخاری میں حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی بھی انسان محض اپنے اعمال کے بدلے جنت میں نہیں جا پائے گا۔ تو صحابہ اکرام نے ہمت کر کے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا آپ بھی؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جی، اللہ کی رحمت جب تک مجھے ڈھانپ نہ لے میں جنت میں نہیں جا پاؤں گا۔ تو یہ بھی نہیں ہو سکتا کہ آپ اپنی مرضی کی زندگی گزاریں، جو چاہیں کرتے جائیں اور آپ کو جنت مل جائے، یہ بھی نہیں ہو سکتا۔ آپ کو اپنے آپ کو بدلنا ہوگا، اپنے اعمال ایسے کرنے ہوں گے۔ مسلم میں حدیث ہے کہ جب قرآن میں یہ آیت نازل ہوئی کہ اپنے رشتہ داروں کو ڈراؤ، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رشتہ داروں کے پاس گئے۔ آپ اپنے چاچا کے پاس آئے، اے نبی کے چاچا عباس، میرے مال میں سے جو لینا ہے لے لو، اگر آخرت میں تجھے اللہ نے پکڑ لیا تو میں تیرے کچھ کام نہیں آؤں گا۔ اے نبی کی پھپھی صفیہ، میرے مال میں سے کچھ لینا ہے تو لے لو، آخرت میں تجھے اللہ نے پکڑ لیا تو میں تیرے کچھ کام نہیں آؤں گا۔ اے نبی کی بیٹی فاطمہ، میرے مال میں سے جو کچھ لینا ہے لے لو، اگر آخرت میں تجھے اللہ نے پکڑ لیا تو میں تیرے کچھ کام نہیں آؤں گا۔ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت فاطمہ سے یہ کہہ رہے ہیں تو پھر ہم کیا چیز ہیں؟ ہم کیسے کہہ دیتے ہیں کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں، ہم تو بخشے جائیں گے؟ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیٹی سے کیا کہہ رہے ہیں کہ اگر اللہ نے تجھے پکڑ لیا تو میں تیرے کچھ کام نہیں آؤں گا۔ تو یہ سب دھوکہ ہے جو ہم اپنے آپ کو دے رہے ہیں، یہ سب فریب ہے، کوئی ہمارے کام نہیں آنے والا۔ سورہ اعراف میں کیا اللہ پاک فرما رہے ہیں کہ جب بھی کوئی جماعت جہنم میں جائے گی تو وہ دوسری جماعت پہ لعنت کرے گی، اور جب اس میں سب جمع ہو جائیں گے تو پچھلے لوگ پہلے لوگوں کی نسبت کہیں گے ان کو اور زیادہ عذاب دے، تو اللہ پاک فرمائے گا کہ سب کو دگنا عذاب ہوگا۔ اگر انہوں نے تمہیں گمراہ کیا تو تم نے بھی تو آگے والوں کو گمراہ کیا نا، تو آج سب کو دگنا عذاب ہوگا۔ کیسے یہاں ہم دنیا کے پیچھے لگے ہوئے ہیں، اگر کوئی فحاشی کا کام ہو رہا ہے تو ہم بھی اس کے پیچھے لگ جاتے ہیں، اگر کوئی جھوٹ بول رہا ہے تو ہم بھی جھوٹ بولنے لگ جاتے ہیں، اگر کوئی برائی پھیلا رہا ہے تو ہم بھی برائی پھیلانے لگ جاتے ہیں، اگر کوئی برائی کو پروموٹ کر رہا ہے تو ہم بھی کرنے لگ جاتے ہیں، اگر کوئی فلمیں ڈرامے گانے سن رہا ہے تو ہم بھی کرنے لگ جاتے ہیں۔ مطلب دیکھا دیکھی، اگر ایک جہنم میں جا رہا ہے تو ہم بھی پیچھے ہی جائیں، تو آخرت میں ہم کیا کہیں گے؟ جب ہم جہنم میں پہنچ جائیں گے تو ہم کہیں گے کہ اے اللہ، وہ لوگ جنہوں نے ہمیں گمراہ کیا ان کو اور زیادہ عذاب دے، دگنا عذاب دے۔ تو اللہ کہے گا تم سب کے لیے عذاب ہے، اگر انہوں نے تمہیں گمراہ کیا تو تم نے اپنے اگلے لوگوں کو گمراہ کیا، تم نے کون سا اچھائی پھیلائی ہے لوگوں میں۔ اس کے بعد سورہ عذاب میں اے ہمارے رب، ہم نے اپنے سرداروں کی مانی، اپنے بڑوں کی مانی، جنہوں نے ہمیں راستے سے بھٹکا دیا، تو اے ہمارے پروردگار انہیں دگنا عذاب دے، ان پر لعنت فرما۔ تو جب جہنم میں چلے جائیں گے تو کہیں گے یہ سردار ہے جن کے ہم پیچھے لگے رہے، یہ ہمارے بڑے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جن کے پیچھے لگ کے ہم برائی کرتے رہے، آج ان کو ہم سے بھی زیادہ دگنا عذاب دے، انہوں نے ہمیں بھٹکایا تھا، ان پر بڑی لعنت فرما۔ تب تو ہم ان لوگوں پہ ملامت کریں گے، لیکن تب ملامت کا کیا فائدہ، ہم بھی ان کے ساتھ جہنم کے عذاب کا مزہ چکھ رہے ہوں گے۔ اس کے بعد سورہ حامیم سجدہ میں وہ کہیں گے اے ہمارے رب، ہمیں جنوں اور انسانوں کے وہ دونوں فریق دکھا جنہوں نے ہمیں گمراہ کیا، تاکہ ہم انہیں اپنے قدموں تلے روندیں، تاکہ وہ جہنم کے نیچے اور سخت عذاب میں جائیں۔ تب تو ہم کہیں گے اے اللہ، ہمیں وہ انسان دکھا، ہمیں وہ لوگ دکھا جن کے پیچھے لگ کے ہم نے برائی کی تھی، ہم نے فحاشی کی تھی، تاکہ ہم انہیں اپنے قدموں نیچے روندیں، جن کی وجہ سے ہم بھٹکے۔ جب ہم فلمیں ڈرامے دیکھ رہے ہوتے کیسے مست ہوئے ہوتے ہیں،
तब हमें बिल्कुल नहीं होश होता, लेकिन जब इन्हीं लोगों की वजह से हम जहन्नुम में जाएंगे ना, तो हम अपने रब से कहेंगे कि ए हमारे रब, इन्हें हमारे हवाले कर, इनकी वजह से हम गुमराह हुए। ये फहाशी, बेपर्दगी, ये सब कुछ देख रहे हैं आप, और बल्कि बहुत से लोग इसको कॉपी भी करते हैं, लेकिन अपना एंड रिजल्ट नहीं जानते। कुरान खोल के पढ़ो, आपको क़यामत का नक्शा पता चलेगा कि क़यामत का दिन कैसा होगा, क़यामत की वहशत कैसी होगी। सोचिए कि आप उस हजूम में कहाँ होंगे। अल्लाह ताला हम सबको जहन्नुम के अज़ाब से बचाए। आमीन।